अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले आप इस लानती बरेलवी की बकवास सुन लें। नजदी हुकूमत को खुदा जड़ से मिटा दे, काबे का इमाम अब किसी सुन्नी को बना दे, आशिक कोई काबे के मुसल्ले पे चढ़ा दे, गुस्ताख नहीं होता है काबे में गवारा। बरेलवी रजा खानी हलवा खोर बकवास कर रहा है, काबे के मुसल्ले पे किसी आशिक को खड़ा दे। काबे के मुसल्ले पर कोई गुस्ताख गवारा नहीं है। जितने भी इमाम काबा हैं उनको नजदी कह रहा है और नजदियों को गुस्ताख कह रहा है। सबसे पहली बात तो ये है कि कह रहा है काबे के मुसल्ले पर किसी सुन्नी सही और अकीदा को खड़ा कर दे, तो समझ में नहीं आता कि कौन से सुन्नियों की बात कर रहा है। उन सुन्नियों की बात कर रहा है जो गौस पाक के कुत्ते हैं, या फिर उन सुन्नियों की बात कर रहा है जो कहते हैं कि हम सगाने मदीना हैं, हम मदीने के कुत्ते हैं, या फिर उनकी बात कर रहा है जो गौस पाक के कुत्तों के भी कुत्ते हैं। पहले तो बात ये समझाओ कि कौन से सुन्नियों की बात कर रहे हो कि उन सुन्नियों को इमाम काबा होना चाहिए। दूसरी बात यह है कि इमाम काबा के अंदर तुमने कौन सी गुस्ताखी देखी है जो तुम इमाम काबा को गुस्ताख कह रहे हो। अल्लाह ताला ने उन्हें अपने घर का इमाम बनाया है और तुम कुत्तों की तरह इमाम काबा को ही भौंक रहे हो। उधर से कहते हो अहलल जन्नत सुन्नी, कि सुन्नी फिरका जन्नत में जाएगा और वहाबी जन्नत में नहीं जाएंगे। वहाबी इमाम काबा भी है फिर भी जन्नत में नहीं जाएगा क्योंकि वो गुस्ताख रसूल है। इमाम काबा की कोई एक गुस्ताखी साबित कर दो, तुम्हें मुंह मांगा इनाम दिया जाएगा। लेकिन जिन सुन्नियों को तुम इमाम काबा बनाना चाहते हो उनकी हजारों की तादाद में गुस्ताखियां मैं साबित कर देता हूं। अल्लाह के गुस्ताख ये हैं, नबियों के गुस्ताख ये हैं, सहाबा के गुस्ताख ये हैं। इस कायनात के सबसे बड़े गुस्ताख तो वो हैं जिनके बारे में मुतालबा किया जा रहा है कि इन्हें इमाम काबा बनाया जाए। सवाल का जवाब तो और किसी के पास नहीं है, लेकिन एक बंदे ने हिम्मत करके इस सवाल का जवाब दिया है कि इमाम काबा क्यों गुस्ताख हैं। आप पहले उसकी वीडियो देखें, उसके बाद उसका कीड़ा मैं निकालता हूँ। से कुछ वहाबड़ों और देव के बंदों के सीने में आग लग गई है, इसलिए कि फरहान बरकाती साहब ने कलाम ही कुछ ऐसा पढ़ा है, इस नजदी हुकूमत को खुदा जड़ से मिटा दे। ये वहाबड़े देव के बंदे इस कलाम पर कई सारे एतराज कर रहे हैं, कह रहे हैं कि वहाँ पर जो हुकूमत है अल्लाह को वही मंजूर है, तुम सुन्नियों की हुकूमत वहाँ करना मंजूर नहीं है अल्लाह को। तो इन वहाबड़ों देव के बंदों से मैं पूछना चाहता हूँ, कहना चाहता हूँ कि वहाबड़ों जरा तारीख उठाकर देखो कि वहाँ पर सुन्नियों ने 600 साल तक हुकूमत की है और इस नजदी हुकूमत ने उन सुन्नियों को धोखे से मारा, कत्ल किया, उनका लाखों करोड़ों सुन्नियों का कत्ल किया और वहाँ पर कब्जा कर लिया। जिसके बाद आज भी ये मस्जिद नबवी की हर रोज तौहीन करते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखियां करते हैं और कहते हैं कि मस्जिद में या रसूलुल्लाह कहना भी शिर्क है। मस्जिद में या रसूलुल्लाह कहना भी मस्जिद को खराब करना है। इस वजह से हम इनको ना अपना इमाम मानते हैं और ना ही इनको इमाम के काबिल समझते हैं और ना ही रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इनको उम्मती हम समझते हैं। तारीख उठाकर देखो कि सुन्नी सहीहुल अकीदा जब वहाँ हुकूमत करते थे तो कितनी शान और शौकत के साथ हुकूमत करते थे। मक्कातुल मुकर्रमा की और मदीनातुल मुनव्वरा की इतनी ताजीम करते थे कि वहाँ पर ट्रेन को भी बंद कर दिया गया था कि उसकी आवाज वहाँ नहीं पहुंचे। इसके अंदर जो कीड़ा है आपको पता चल गया होगा। ये कीड़ा इसके अंदर ये है कि इमाम काबा का अकीदा है कि या रसूल अल्लाह कहना शिर्क है, और जिस मस्जिद के अंदर या रसूल अल्लाह मदद कहा जाए, ये शिरकिया अल्फाज अदा किए जाएं तो वो मस्जिद को खराब करने वाली बात है। इससे इमाम काबा गुस्ताख हो गए। सहाबा इकराम में से एक सहाबी से भी तुम साबित नहीं कर सकते कि किसी सहाबी ने आकर या रसूल अल्लाह मदद कहा हो, या रसूल अल्लाह मेरी मदद कर दीजिए। हर सहाबी ने अल्लाह से मदद मांगी है और तुम कहते हो उन्जुर हालना इस्मा कालना, या रसूल अल्लाह हमारे हाल पर रहम कीजिए। तो ये अकीदा तो सहाबा का भी नहीं था। इसके अलावा जिनको तुम गौस पाक कहते हो, शेख अब्दुल कादिर जिलानी, उन्होंने अपनी किताब में लिखा है मदद मांगी जाएगी तो सिर्फ अल्लाह से मांगी जाएगी, क्योंकि लहू दावतुल हक, अल्लाह को पुकारना ही हक है, यानी सच्ची पुकार अल्लाह की है। तो जब सहाबा ने या रसूल अल्लाह का नारा नहीं लगाया, उसके बाद तुम्हारे 11वीं वाले पीर जिनको तुमने अल्लाह का दर्जा दे रखा है, उन्होंने या रसूल अल्लाह मदद का नारा नहीं लगाया,
امام کعبہ کہے کہ یا رسول اللہ مدد کہنا شرک ہے، صرف اللہ سے مدد مانگنی چاہیے، تو امام کعبہ کیسے گستاخ ہو سکتا ہے؟ معلوم ہوتا ہے کہ اس کائنات کے سب سے بڑے گستاخ وہ ہیں جو اللہ کے علاوہ کسی اور سے مدد مانگتے ہیں۔ مجھے سمجھ میں نہیں آتا کہ یہ ان لوگوں کو امام کعبہ کیوں بنوانا چاہ رہا ہے؟ کہہ رہا ہے کہ سنیوں کو امام کعبہ ہونا چاہیے، کیا وہاں پر عرس لگوانا چاہتے ہیں؟ کیا وہاں مزار بنوانا چاہتے ہیں؟ یا مزاروں پر جا کر مجاور بننا چاہتے ہیں؟ تو اب تم مکہ اور مدینہ میں بھی تماشا بنانا چاہتے ہو؟ یہ تمہارا خواب کبھی پورا ہونے والا نہیں۔ ہمیشہ وہاں پر وہی امام رہیں گے، ان کی ہی حکومت رہے گی، جو صرف اور صرف اللہ سے مدد مانگنے والے ہیں، جو توحید کو ماننے والے ہیں اور شرک کا رد کرنے والے ہیں۔ تمہارے جیسے مشرک لوگوں کو وہ دھکے مار کر باہر نکال دیتے ہیں۔ تم اسی طرح ہی پیٹتے پیٹتے مر تو سکتے ہو، لیکن اللہ تعالیٰ اپنے گھر میں کسی مشرک کو امام نہیں بنائے گا۔ اپنے آپ کو سنی صحیح العقیدہ کہتے ہیں، ان کا عقیدہ کیا ہے انہیں آج تک پتہ نہیں چلا۔ کہتے ہیں کہ ہم مزاروں پر اس لیے جاتے ہیں کہ وہاں پر ان کو وسیلہ بنا کر دعا مانگتے ہیں، حالانکہ یہ مزار پر جا کر ڈائریکٹ اس سے مانگتے ہیں یا غوث پاک اج کرم کرو، کرم کمان دا ویلا ہے۔ کہتے ہیں کہ غوث پاک کے نام پر دھمال ڈالو۔ کیا یہی سنی صحیح العقیدہ ہیں جن کو تم امام کعبہ بنانا چاہتے ہو؟ آپ یہ ویڈیو دیکھ لیں۔ کرم کمان دا ویلا ہے، غوث پاک آج کرم کرو۔ آج نہیں کہیں گے، مانگیں گے تو کم مانگیں گے، آج مانگیے کرم کی دعا مانگیے۔ یا غوث پاک آج کرم کرو، آج کرم کمان دا ویلا ہے، غوث پاک آج کرم کرو، آج کرم کمان دا ویلا۔ رحمت دی بارش ہو جاوے، رحمت برسون دا ویلا ہے۔ تو ملنگو ملنگو تو ملنگو، غوث کے عشق میں ڈال دمال۔ تو ملنگو ملنگو تو ملنگو، غوث کے عشق میں ڈال دمال۔ ایسے لوگوں کو تم امام کعبہ بنانا چاہتے ہو؟ یہ ہے تمہاری سنیت؟ یہ سنی صحیح العقیدہ مسلمان ہیں؟ یہ اسلام ہے؟ کچھ شرم کرو، کچھ حیا کرو، تمہاری تو غیرت ہی مر چکی ہے۔ قبروں کو چاٹنے والے سنی نہیں ہوتے، وہاں پر عرس اور میلے ٹھیلے لگانے والے سنی نہیں ہوتے، وہاں پر چادریں چڑھانے والے سنی نہیں ہوتے، وہاں پر جا کر قبروں کو پکا کرنے والے سنی نہیں ہوتے، قبروں پر مجاور بن کر بیٹھنے والے سنی نہیں ہوتے۔ سنی وہ ہوتے ہیں جو نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرتے ہیں، اور وہ امام کعبہ ہیں۔ امام کعبہ پکے توحید پرست بھی ہیں اور سنی صحیح العقیدہ مسلمان ہیں۔ تم تو ان لوگوں کو سنی کہتے ہو، پیر بن کر گدی نشین بن کر بیٹھے ہوتے ہیں اور ان کے سامنے ان کی مریدنیاں ناچ رہی ہوتی ہیں، وہ بیٹھ کر ان کنجریوں کا ناچ گانا دیکھ رہے ہوتے ہیں، اور تم ان کو سنی صحیح العقیدہ مسلمان کہتے ہو۔ یہ ویڈیو دیکھ لیں کہ کس طرح یہ دلہ بیٹھا ہے اور اس کے سامنے اس کی مریدنی ناچ گانا کر رہی ہے اور وہ مزے سے دیکھ رہا ہے۔ آپ یہ ویڈیو دیکھ لیں۔ تم ایسے سنیوں کو امام کعبہ بنانا چاہتے ہو جن کے اندر نہ شرم ہے، نہ حیا ہے، نہ غیرت ہے، کتوں سے بھی بدتر ہیں، خنزیر سے بھی بدتر ہیں۔ ایسے لوگوں کو امام کعبہ بنانا چاہتے ہو؟ ارے تمہارے تو نصیب ہی پھوٹ چکے ہیں۔ یہ جب وہاں پر جاتے ہیں تو لیٹرینوں میں جا کر چھپ جاتے ہیں کہ ہم امام کعبہ کے پیچھے نماز نہیں پڑھیں گے، اور کعبے کے اندر ایک نماز پڑھنے کا ثواب
1,00,000 نماز پڑھنے کے برابر ہے، اور یہ غوث پاک کے کتے وہاں پر جا کر واش روم میں بیٹھ کر اس کی بو لے کر تو آ جاتے ہیں، لیکن امام کعبہ کے پیچھے نماز پڑھنا ان کو نصیب نہیں ہوتا۔ تو دوستو امام کعبہ متقی تقوی والے لوگ ہیں، اللہ تعالیٰ نے انہیں فضیلت دے رکھی ہے، اللہ تعالیٰ نے انہیں شان دے رکھی ہے، وہ صحیح العقیدہ متقی اور جنتی لوگ ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان کو بھی ہدایت عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ ہم سب کو امام کعبہ کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اگر اچھی لگی ہے ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، اگر فیس بک پر دیکھ رہے ہیں تو فیس بک پیج کو فالو کریں۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔